अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। वजीर खारजा सुषमा स्वराज स्कैम के दागदार IPL के साबिक सरबराह ललित मोदी को बरतानवी सफरी दस्तावेजात दिलाने में मदद करने पर एक संगीन तनाज़े की शिकार हो गई। ताहम इन्हें हुकूमत, BJP और RSS से भरपूर तायद हासिल हुई, जिन्होंने इस मसले पर सुषमा स्वराज के इस्तीफे के लिए अपोजिशन के मुतालबे को मुस्तरद कर दिया। चंद ईमेल्स के इंकशाफात इस तनाज़े का सबब बने, जिनमें सुषमा स्वराज हिंद निजात बरतानवी रुकन पार्लियामेंट पेथवास और इनके हाई कमिश्नर जेम्स वैवान से बातचीत करते हुए ललित मोदी को सफरी दस्तावेजात की इजराई की सिफारिश कर रही थी, जो ललित मोदी हिंदुस्तान को मतलूब हैं और T20 क्रिकेट टूर्नामेंट में फंड्स में तगल्लुब के अलावा सट्टेबाजी से मुतालिक इल्जामात पर तहकीकात से बचने के लिए 2010 से लंदन में खुद साख्ता जलावतनी की जिंदगी गुजार रहे हैं। अफशाशुदा ईमेल्स का हवाला देते हुए बरतानवी मीडिया ने कहा कि कैथवाज ने ललित मोदी को सफरी दस्तावेजात की फरहमी के लिए बरतानवी इमिग्रेशन आला ओहदेदार पर दबाव डालने की सिफारिश के लिए सुषमा स्वराज का नाम बताया था। चुनांचे ललित मोदी को अंदरून 24 घंटे बरतानवी सफरी दस्तावेजात हासिल भी हो गए थे। बरतानवी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक कैथवाज ने सुषमा स्वराज से इनके भतीजे ज्योतिषी कौशल को बरतानवी कानून की डिग्री कोर्स में दाखिले की दरख्वास्त पर मदद की पेशकश भी की थी। इन इत्तलात के मंजर आम पर आ जाने के बाद सुषमा स्वराज ने कई सिलसिलेवार ट्विटर पैगाम पोस्ट करते हुए वजाहत की कि उन्होंने इंसानी पहलू को मद्देनजर रखा था और बरतानवी हाई कमिश्नर से कहा था कि वो कानून व कवायद के मुताबिक ललित मोदी की दरख्वास्त पर गौर करें और हुकूमत बरतानिया अगर मोदी को सफरी दस्तावेजात देने का फैसला करती है तो इससे हिंद बरतानिया बाहमी ताल्लुकात मुतासिर नहीं होंगे। मरकजी हुकूमत पर मुआफिक पाकिस्तानी अलहदगी पसंदों के खिलाफ सख्त कार्रवाई न करने का इल्ज़ाम आयद करते हुए विश्व हिंदू परिषद सदर प्रवीण तोगाड़िया ने कहा कि कश्मीर में जो लोग पाकिस्तानी परचम लहराते हैं इन्हें गोली मार देनी चाहिए। तोगाड़िया ने जिला कुछ में ज़राए इब्लाग के नुमाइंदों से बात करते हुए कहा कि जिस अंदाज में कश्मीर में पाकिस्तानी परचम लहराए जा रहे हैं वो इंतहाई तशवीशनाक पहलू है। अब ज़रूरी हो गया है कि अगर कोई पाकिस्तान की तायद में नारे लगाए या पाकिस्तानी परचम लहराए तो इसके सीने में गोली मार दी जानी चाहिए। जम्मू कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल के बारे में मुख्तलिफ सवालात का जवाब देते हुए तोगाड़िया ने BJP ज़ेर क़यादत मरकजी हुकूमत पर नुक्ताचीनी की। उन्होंने कहा कि अलहदगी पसंदों से निमटने के लिए हुकूमत खातिर ख्वाह इक़दाम नहीं कर रही है। तोगाड़िया ने कहा कि मुआफिक पाकिस्तानी अलहदगी पसंदों के खिलाफ मरकजी हुकूमत सख्त इक़दाम नहीं कर रही है। इसकी वजह से दिन ब दिन इनके हौसले बुलंद होते जा रहे हैं। प्रवीण तोगाड़िया से हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की जानिब से मुनक़िद किए जाने वाले सेमिनार के बारे में पूछा गया था, जिसे रियासती हुकूमत ने मुनक़िद करने की इजाज़त नहीं दी। बरतानिया में एक प्राइमरी स्कूल ट्रस्ट ने लंदन में वाक़ अपने 4 स्कूल्स में मुस्लिम तलबा के रमज़ान मुबारक के दौरान रोज़ा रखने पर इम्तना आयद कर दिया है। ट्रस्ट का ये मौक़िफ़ है कि रोज़ा रखने से इनकी सेहत को ख़तरा लाहक होगा और इसने इस्लामी कानून का हवाला दिया कि बच्चों पर रोज़ा फ़र्ज नहीं है। लाइन अकेडमी ट्रस्ट के प्राइमरी स्कूल वाक़े लाइटन ईस्ट लंदन ने वालिदैन को मकतूब रवाना करते हुए कहा कि बच्चों को काफ़ी देर तक पानी और ग़िज़ा से महरूम रखना इनकी सेहत के साथ समझौते के मुतरादिफ होगा। ये मकतूब 10 जून को रवाना किया गया, जिसमें कहा गया कि रमज़ान जो 17 जून से शुरू हो रहा है, इस वक्त मौसम बेइंतहा गर्म रहेगा और ये साल का सबसे ज़्यादा गर्म वक्त समझा जा रहा है। स्कूल में भी बिलखुसूस इस वक्त बच्चे काफ़ी मसरूफ़ होते हैं और इन्हें स्पोर्ट्स व दीगर मुकाबलों में हिस्सा लेना होता है। बार्कले प्राइमरी स्कूल के साथ साथ लाइन एकेडमी ट्रस्ट से ताल्लुक़ रखने वाले दीगर 3 स्कूल्स में भी इम्तना पर अमल होगा। नायब वज़ीर आला तेलंगाना जनाब मोहम्मद महमूद अली ने बल्दी, बरकी और महकमा आबरसानी ओहदेदारों के हमरा मक्का मस्जिद, शाही मस्जिद नामपल्ली का दौरा करते हुए रमज़ान के पेश नज़र इंतजामात का जायज़ा लिया। इस मौके पर इनके हमरा चीफ सेक्रेटरी महकमा अक़लियती बहबूद रियासत तेलंगाना सैयद उमर जलील और CEO वक्फ बोर्ड तेलंगाना जनाब जलालुद्दीन अकबर भी मौजूद थे। जनाब मोहम्मद महमूद अली ने बल्दी, बरकी और महकमा आबरसानी ओहदेदारों को रमज़ान के पेश नज़र मक्का मस्जिद और शाही मस्जिद नामपल्ली में मुसल्लियों के लिए मौसर इंतजामात की हिदायत दी। उन्होंने मक्का मस्जिद का तफसीली दौरा करते हुए मुसल्लियान मस्जिद को दरपेश मसाइल से वाक़फ़ियत हासिल की और रमज़ान से कबल तमाम शिकायतों को दूर करने की ओहदेदारों को हिदायत भी दी। बादशाह मीडिया से बात करते हुए मोहम्मद महमूद अली ने कहा कि रमज़ान के पेश नज़र हुकूमत तेलंगाना ने इस साल भी 5 करोड़ रुपए के बजट की इजराई अमल में लाई है, जिसके ज़रिए तारीख़ी मसाजिद की आहकपाशी और साफ़ सफाई के अलावा मुसल्लियान मस्जिद को बेहतर सहूलतें फराहम की जाएगी। उन्होंने कहा कि रमज़ान के पहले दहे में मक्का मस्जिद के अंदर नमाज तरावी के मौके पर मुसल्लियों की तादाद ज़्यादा रहती है, लिहाजा हुकूमत बारिश के पेश नज़र पिछले साल की तरह इस साल भी मस्जिद के अहाते में वाटर प्रूफ शामियाने नस्ब करेगी ताकि मुसल्लियान मस्जिद को किसी भी किस्म के तकलीफ का सामना करना ना पड़े।
اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ مسجد ایک تاریخی عمارت ہے جس کا مشاہدہ کرنے دنیا بھر سے سیاح یہاں پر آتے ہیں۔ انہوں نے مصلیان مسجد اور سیاحوں کی بڑھتی تعداد کے پیش نظر 4 منزلہ بیت الخلا مسجد کے صحن میں تعمیر کرانے کا بھی اعلان کیا، جہاں پر خواتین کے لیے علیحدہ انتظام رہے گا۔ اسپیشل آفیسر تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی پروفیسر ایس شکور نے انکشاف کیا ہے کہ مملکتی وزیر خارجہ جنرل وی کے سنگھ نے اس بات کا تیقن دیا ہے کہ اس سال ایئر انڈیا کو سختی کے ساتھ ہدایت دی گئی ہے کہ وہ عازمین حج کی پروازوں میں کسی قسم کی تاخیر نہ کرے، ورنہ سخت کارروائی کی جائے گی۔ اسٹیٹ حج کمیٹی کے زیر اہتمام ایبٹس فنکشن ہال بوگل کنٹے میں عازمین حج کے 74 تربیتی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ حال ہی میں دہلی میں مرکزی حج کمیٹی کے زیر اہتمام حج کانفرنس منعقد ہوئی، میں حج 2014 کے انتظامات و تجربات کا تجزیہ کیا گیا اور کہا گیا ہے کہ اس سال انتظامات کو مزید بہتر بنایا جائے گا۔ پروفیسر شکور نے بتایا کہ اس کانفرنس کے دوران مملکتی وزیر خارجہ نے گزشتہ سال ایئر انڈیا کی پروازوں کی تاخیر کی شکایت کا سخت نوٹ لیا اور کہا کہ اس مرتبہ ایسی غلطی نہیں ہونی چاہیے۔ ادارہ سیاست کے زیر اہتمام چلائے جانے والے عابد علی خان ایجوکیشنل ٹرسٹ کی طرف سے دونوں شہروں حیدرآباد و سکندرآباد، تلنگانہ و آندھرا کے علاوہ کرناٹک و مراٹھواڑے نے اردو کی ترقی و ترویج کے لیے جاری مساعی کے ایک حصے کے طور پر اردو دانی و زبان دانی کے امتحانات کا کامیاب انعقاد عمل میں آیا۔ ان امتحانات میں ہزاروں طلبہ و طالبات کے علاوہ عمر رسیدہ خواتین و مرد حضرات اور چند غیر مسلم لڑکے و لڑکیوں نے بھی شرکت کی۔ اردو کے سرکردہ اسکالرز، پروفیسر، جہدکاروں اور دیگر اہم شخصیات نے مختلف مراکز امتحان کا معائنہ کیا اور اردو کی ترقی و ترویج کے لیے ایڈیٹر سیاست جناب زاہد علی خان کی مخلصانہ مساعی کی بھرپور ستائش کی۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ دور میں جہاں نئی نسل انگریزی زبان کو ترجیح دے رہی ہے، وہیں جناب زاہد علی خان نے دور اندیشی کو ملحوظ رکھتے ہوئے نئی نسل کو اردو زبان کی تعلیم کی فراہمی کے لیے قدم اٹھایا ہے۔ جناب زاہد علی خان کی قیادت میں کاروان اردو اپنی منازل طے کر رہا ہے۔ اردو کی شمع روشن رکھنے کا تمام تر کریڈٹ جناب زاہد علی خان کے علاوہ ادارے سیاست کے تحت چلائے جانے والے عابد علی خان ایجوکیشنل ٹرسٹ کے دیگر ذمہ داروں کو جاتا ہے۔ بدلتے رجحانات کے اس پرآشوب دور میں اردو زبان کی حفاظت کے لیے ہر وہ اقدام کرنے تیار ہے جو کہ اردو کی ترقی و ترویج کے لیے کارآمد ثابت ہو سکے۔ ان خیالات کا اظہار سینٹرز کا معائنہ کرنے والوں نے کیا۔ عابد علی خان ایجوکیشنل ٹرسٹ بتعاون ادارے ادبیات اردو پنجاگٹا حیدرآباد ابتدائی اردو کی تعلیم کا آغاز گرمائی تعطیلات میں جو 1994 میں کیا گیا۔ اردو دانی، زبان دانی، انشاء کے امتحانات تحریر ہوتے ہیں۔ سال حال جون حیدرآباد و سکندرآباد میں تعداد 4552، اضلاع آندھرا و تلنگانہ میں 3081، دیگر ریاستوں میں 1730، جملہ تعداد 9363 طلبہ و طالبات نے امتحانات میں شریک ہوئے۔ اردو تعلیم کو عام کرنے ٹرسٹ کے زیر اہتمام سینکڑوں اداروں نے اس نظم کو اپنا کر حوصلہ افزائی کی۔ دونوں شہروں حیدرآباد و سکندرآباد میں گزشتہ 3 روز سے جاری ہلکی و تیز بارش سے کئی نشیبی علاقوں میں پانی جمع ہونے کی شکایت عام ہونے لگی ہے۔ مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کے عہدیداروں نے اس بات کے دعوے کیے تھے کہ مانسون کی آمد سے قبل شہر کے نالوں اور ڈرینیج نظام کی صفائی کو یقینی بنایا جائے گا، لیکن مانسون کی آمد کے باوجود بیشتر علاقوں میں ڈرینیج نظام کی عدم صفائی کے سبب سڑکیں جھیل میں تبدیل ہوتی نظر آ رہی ہے۔ شہر کی اہم سڑکوں پر بھی بارش کے پانی کے سبب راہگیروں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور مختلف علاقوں میں پانی جمع ہو جانے کے بعد ٹریفک جام معمول بنتا جا رہا ہے۔ پرانے شہر کے علاقوں میں تاڑبن، کالا پتھر کے اطراف و اکناف کے علاقوں میں بارش کا پانی جمع ہونے اور گھروں میں داخل ہونے کی شکایت موصول ہو رہی ہے، لیکن اس کے باوجود صفائی عملے کی جانب سے ڈرینیج کی صفائی کے انتظامات یقینی بنانے میں کوتاہی کی جا رہی ہے۔ اولڈ ملک پیٹ شنکر نگر میں پیش آئے واقعے میں 7 سالہ کمسن لڑکا موسیٰ ندی میں غرقاب ہو گیا۔ چادر گھاٹ پولیس کے مجیب ترون کل دوپہر اپنے بھائی ورون کے ہمراہ شنکر نگر کے قریب موسیٰ ندی کے کنارے کھیل رہا تھا کہ وہ اتفاقی طور پر ندی میں گر پڑا اور غرقاب ہو گیا۔ ورون نے اپنے بھائی کے موسیٰ ندی میں بہہ جانے کی اطلاع والدین و دیگر رشتہ داروں کو دی، جس پر چادر گھاٹ پولیس کو مطلع کیا گیا۔ پولیس نے کمسن لڑکے کی تلاش شروع کر دی اور اس کی نعش کو باہر نکالنے رات دیر تک کوشش جاری رکھی۔ پولیس نے بتایا کہ گزشتہ 2 دنوں سے بارش کے سبب موسیٰ ندی میں پانی کا بہاؤ تیز ہے، جس کے سبب لڑکے کی تلاش میں دشواریاں ہو رہی ہے۔ پولیس نے ایک مقدمہ درج کر لیا اور کمسن کی تلاش جاری ہے۔ ایک خاندان کے 4 ارکان بشمول 2 بچے گزشتہ رات چیورلہ ضلع رنگا ریڈی میں دیوار منہدم ہو جانے سے ہلاک ہو گئی۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب تھنگڈوپلی موضع میں وہ اپنے گھر میں خواب تھے۔ ذرائع نے بتایا کہ بارش کے بعد دیواریں کمزور ہو گئی تھی۔ مہلوکین کی شناخت سرینیواس اور لاونیا اور 2 بچوں کی شناخت وامسی اور راجو کی حیثیت سے کی گئی ہے۔
पहाड़ी शरीफ हार्डवेयर पार्क के पीछे नामालूम अफराद ने एक नौजवान को कत्ल कर फेंक दिया। इत्तला मिलते ही पहाड़ी शरीफ पुलिस ने वहां पर पहुंचा। नौजवान की शिनाख्त फरीद खान बताई गई है। लड़के का ताल्लुक उत्तर प्रदेश से बताया गया है। पुलिस को शुबा है कि किसी ने आपसी दुश्मनी की वजह से इसका कत्ल किया है। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।